अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज दुनिया भर के अंदर मौजूद आमरों के लिए जी एक इबरतनाक दिन है। बांग्लादेश की साबिक वजीर आजम शेख हसीना वाजिद को सजाए मौत सुना दी गई है। अब आपको यह तो पता है कि जो बांग्लादेश के अंदर एहतजाज हुआ, इनकलाब आया, कत्लेआम हुआ और अकड़ कर खुदाई लहजे के अंदर बात करने वाली शेख हसीना वाजिद, जिसने ये कहा था कि इनको सख्ती के साथ निपटो, इन पर गोलियां चलाओ, ये दहशतगर्द हैं। तो ये तो चीजें अब आपसे ढकी छुपी नहीं है कि अवाम जमूर पर गोलियां चलवाने वाले बिल आखिर शिकंजे में आ जाते हैं। यही वजह है कि आज पूरी दुनिया के डिक्टेटर परेशान हैं कि जुल्म या जमूर को अगर दबाया जाए तो एक दिन जमूर जो है वो उठ ही जाता है। और जो डिक्टेटर शेख हसीना वाजिद जैसे लोग होते हैं, जो ताकत के नशे के अंदर चूर होते हैं और भारत की मां पर फिर और बदमाशी के मुझे तो कोई हटा ही नहीं सकता, मैं तो बानी की बेटी हूं। फिर चाहे कोई बानी की बेटी हो, चाहे कोई और हो, डिक्टेटर होता है और वो निशाने इबरत बनता है। और आज शेख हसीना वाजिद निशाने इबरत बन गई है। 1400 लोगों को हलाक करने के जुर्म में, यानी जो गोलियां चलाने की मोलक हथियार इस्तेमाल करने की इजाजत दी थी 78 साल हसीना वाजिद ने 2024 के अंदर, उसके आज केस की सजा सुनाई गई है। तो ये एक बड़ा दिन था, इसीलिए इसको हमने बड़ी खबर थी जो वीडियो के शुरू में डिस्कस किया। अब मजीद क्या खबरें हैं? अलीमा खान पर किस तरह से हाथ डाला जा रहा है, वजीर आजम तब्दीली के हवाले से क्या चीजें चल रही हैं, फैज हमीद का जो केस का फैसला, क्योंकि फैज हमीद भी पिछले कोई 1.5 साल से मिलिट्री हिरासत के अंदर है, उस हवाले से हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले जनाब, वफाकी आईनी अदालत, आज पहला दिन था। पिछले वीलॉग में हमने जिक्र कर दिया था कि टके टोकरी हो गई आईनी अदालत। ओ अमीनुद्दीन को अदालत का कमरा नहीं मिल रहा, सबसे बड़ा जज बना दिया ना। हाँ जी, वो जो बंदा अंग्रेजी बोल नहीं सकता, अंग्रेजी लिख नहीं सकता, 2 मिनट से ज्यादा उर्दू नहीं बोल सकता, बना दिया पाकिस्तान का सबसे बड़ा, पाकिस्तान का बाप बना दिया ना, अदलिया का प्यो बना दिया। ठीक है, लेकिन अदालत है कोई नहीं, वो रुल रहा है इधर उधर। अब खबर सुन ले। खबर है वफाकी आईनी अदालत के जज जस्टिस अरशद हुसैन शाह और साबिक वज़ीर आला केपी के निगरान, उनके ससुर जो सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन वाजिद गिलानी के चचा भी थे, उनकी वफात हो गई है। और अब कल चीफ जस्टिस वफाकी आईनी अदालत का बेंच दस्तयाब नहीं होगा। तो पहले दिन देखा, आज मुकला पेश नहीं हुए कुछ केसेस के अंदर, को किसी को पता नहीं ना, वो किसी को पता ही नहीं है भाई, ये जो नई वफाकी आईनी अदालत बनी है उसका दफ्तर कहां पे है, कहां पे जाना है, कमरा अदालत ऊपर वाला फ्लोर है, नीचे वाला फ्लोर है, कहां पे जाना है, कहां पे नहीं जाना। तो एक तो वो मामला हुआ, दूसरे नंबर पे अब जो है वो वफात हो गई है, तो इसलिए। अच्छा, फिर वजीर आजम आजाद कश्मीर को पिछले 1 महीने से वो सारा सिलसिला चल पड़ा था कि वो चेंज किया जा रहा है, फिर में वो तारीख वो पास करवानी थी 27वीं तरमीम, फिर मामला उधर चले गए। फिर पीपल्स पार्टी को कहा गया अब आपने अच्छे बच्चे बने हो ना, अब आपको चॉकलेट मिलेगी, अब आपको इनाम मिलेगा। तो आज मैंने आपको पिछले वीलॉग में बताया था कि तहरीक अदम एतमाद और अनवारुल हक को हटाया जाएगा और फिर नया वजीर आजम लाया जाएगा। इस सिलसिले में असम्बली का इजलास जारी है। वजीर हुकूमत आजाद कश्मीर चौधरी कासिम मुजीद ने वजीर आजम अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश कर दिया है। और हो सकता है जब आप वीडियो देख रही हूं तब तक वजीर आजम वहां पे तब्दील हो चुका हो, लेकिन जो वहां के सदर हैं, सदर आजाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान ने 9 मुंतखब वजीर आजम से हलफ लेने से माजरत कर ली। उन्होंने कहा मैं जो है नए वजीर आजम से हलफ नहीं लूंगा, बहरहाल हलफ नहीं भी लेंगे तो किसी और तरीके से हलफ जो है वो हो जाएगा। तो एक मामला तो ये चल रहा है। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद के हवाले से, रिटायर्ड, उनके हवाले से मिलिट्री कोर्ट्स का अहम फैसला आज आ सकता है। उनका कोर्ट मार्शल, उनको मरात वापस ली जा सकती हैं, रैंक्स वापस लिए जा सकते हैं, यानी वो अपने आपको साबिक लेफ्टिनेंट जनरल या साबिक आईएसआई, यानी वो अपने रैंक्स इस्तेमाल नहीं कर सकते, उनको मरात नहीं मिलेगी। खैर, उन्होंने बेचा खासा मालशाल बनाया था तो उनको इन चीज़ों की शायद जरूरत
نہ پڑے. تو بہرحال آج ان کے حوالے سے آپ دیکھنا یہ ہوگا کتنا سخت فیصلہ آتا ہے یا کتنا ہومیوپیتھک فیصلہ آتا ہے فیاض حمید کے حوالے سے, کیونکہ یہ ایک پھر پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے گا کہ کوئی بھی جرنیل جب طاقت سے اترے گا تو سویلین عدالتوں کی تو ضرورت نہیں ہے نا, ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر کسی فوج کے اندر اس کا معاملہ خراب ہوا تو پھر اس کا بھی کورٹ مارشل وہ ساری چیزیں ہو سکیں گی. تو بہرحال اس کو بھی دیکھنا ہوگا. پھر جناب استعفے آ گئے تھے, ججوں کے استعفے آئے, کم از کم 3 ججوں کے تو آ گئے نا, جس اطہر, جس منصور اور جس شمس محمود مرزا. اب جناب خواجہ سعد رفیع پچھلے کئی دنوں سے چیخ رہے ہیں, شور ڈال رہے ہیں اپنی جماعت کے اندر, اگرچہ ساری ڈکٹیٹروں کی جماعت ہے, ٹوٹوں کی جماعت ہے, تو کسی کو کوئی اثر نہیں ہوتا, لیکن آج انہوں نے کہا ججز کے استعفے لمحے فکریہ ہے, عدلیہ سے پارلیمنٹ تک جو سلسلہ ہے بڑھنے کا خدشہ ہے. انہوں نے کہا ابھی عدلیہ سے بھی اور استعفے آئیں گے اور یہ سلسلہ رکے گا نہیں, اب یہ سلسلہ پارلیمنٹ تک پہنچ جائے گا, یعنی پورا نظام ارریلیونٹ, اور استعفے بڑھتے جائیں گے بڑھتے جائیں گے. انہوں نے کہا میں ایک پورا جسے کہتے ہیں نا کہ ایک لاوا پکتا ہوا اور معاملات خرابی کی طرف جاتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. دوسری طرف خبر ہی ہے علیمہ خان کی, میں نے آپ کو خبر دے دی تھی کہ جائیدادیں سیز کرنے کے حوالے سے پنجاب حکومت ان ایکشن ہے, ریکارڈ جمع کیا جا رہا ہے اور ریکارڈ ATC راولپنڈی کے جج کے سامنے پیش کیا جائے گا. اب خبر آ گئی ہے جی, انسداد دہشت گردی کی عدالت میں علیمہ خان کی پنجاب میں جائیدادوں سے متعلق رپورٹ پیش کر دی گئی ہے. کوئی 9ویں دفعہ ان کے وارنٹ کی گرفتاری بھی نکل گئے ہیں, وہ پھر بھی عدالت پیش نہیں ہوئی. اب بتایا گیا ہے جی علیمہ خان کی بکھر میں 51 کنال 16 مرلے زمین ہے, لاہور کے موضع میاں عمر میں 1 کنال 4 مرلے زمین ہے, موضع نورپور میں 1 کنال 1 مرلہ اراضی کی مالک ہیں, موضع سلطان رائے ونڈ میں ان کے نام 64 کنال 14 مرلے زمین ہے, ضلع میاں والی جو آبائی ظاہرہ عمران خان کا ضلع ہے ان کے ددیال کا, تو وہاں پہ 217 کنال 5 مرلے زمین ہے علیمہ خان کی. شیخو پورہ میں 4 کنال 13 مرلے زمین ہے, اور چاروں اضلاع میں مجموعی طور پہ جو علیمہ خان صاحبہ کی جائیدادیں ہیں یا اراضی ہے وہ 338 کنال ہے, اور اس سے پہلے 15 جو بینک اکاؤنٹس ہیں وہ بھی علیمہ خان کے بند کیے جا چکے ہیں. پہلے اکاؤنٹس بند کیے, کیا جرم ہے؟ صادق آباد, تھانہ صادق آباد کے اندر 26 نومبر کے احتجاج کا مقدمہ درج ہے, اور اس میں یہ بتایا گیا ہے یہ ہے کہ وہ عمران خان کا پیغام علیمہ خان نے لوگوں کے سامنے رکھا میڈیا کے ذریعے اور اس سے اشتعال پھیلا, تو لہذا علیمہ خان معذرت ان پر مقدمہ ہونا چاہیے. علیمہ خان کہتے ہیں نہیں بھائی, میں نے پیغام اپنے بھائی کا دیا ہے, اگر مجھے پکڑنا ہے تو جن کے ذریعے دیا ہے میڈیا نے نشر کیا ہے نا, پھر میڈیا کو بھی فریق بناؤ. اور ویسے بھی وہ کہتے ہیں کہ اگر میں اس طرح کے چلانوں پر اور اس طرح کے مقدمات میں انہوں نے مجھے کرنا ہے گرفتار, تو گرفتار کریں نا, میں کون سا بھاگ رہی ہوں, میں کون سا اپنی ضمانت کرا رہی ہوں, یہ کیوں 9-10 دفعہ میرے وارنٹ نکال رہے ہیں, آئیں میرا بیگ تیار ہے, مجھے گرفتار کر لیں. اب وہ گرفتار کرتے ہیں, علیمہ خان جو ہے وہ پیش نہیں ہوتی, اور یہ ایک سلسلہ ہے جو چلا ہوا ہے, اور پاکستان میں اب ایک روایت اور ایک سلسلہ بھی چل پڑا ہے کہ عورتیں کیونکہ ظاہر سمجھتے ہیں کہ سو کال مرد سمجھتے ہیں کہ وہ کمزور ہے, تو ان کو عدالتوں کے اندر گھسیٹا جائے, ان کی کردار کشی کی جائے, کیونکہ یہ نون لیگ کا فیورٹ مشغلہ ہے. چھوڑ دے کسی اسٹیبلشمنٹ کو, نون لیگ کی یہ فیورٹ ہابی ہے, بے شرمی کی انتہا کر دینی ہے. اور پنجاب کی جو چیف منسٹر ہے ان کا بھی یہ فیورٹ مشغلہ ہے, ویڈیوز والا جو دھندا ہے نا وہ. اور میاں صاحب بے شک قبر کے اندر ٹانگے ہیں, 74 75 76 سال ان کی عمر ہو گئی ہے, ابھی بھی ان کے اندر جو ڈکٹیٹرشپ والے جو ڈی این اے ہے نا وہ اسی طرح سے ہے, اور وہ کریکٹر اساسینیشن جس طرح سے بے نظیر بھٹو کی کیا کرتے تھے وہ سلسلہ جاری ہے. بہرحال ساری چیزوں کی ایک بات, چاہے وہ آزاد کشمیر کے اندر رجیم چینج ہو, پہلی دفعہ ہو, دوسری دفعہ ہو, جی بی کی صورتحال ہو, یا آپ کا مرکز کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے, یہ جو بنگلہ دیش والی صورتحال ہے نا, یہ جو شیخ حسینہ واجد کو سزا ہو گیا ہے, اس میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں. پاکستان زندہ باد.